जिस तरह ज़िंदा रहने के लिए आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, इस तरह आजकल जिस मुआशरे में हम रहते हैं या जिस एरा में हम रहते हैं, जिसे टेक्नोलॉजी का दौर कहा जाता है, वहाँ पे टेक्नोलॉजी के साथ एक और चीज़ बड़ी इम्पोर्टेंट है जो आजकल आप समझ लें कि उस पे आपको काम करने की ज़रूरत है या पूरी दुनिया उस पे काम कर रही है, वो है सॉफ्ट स्किल्स। आज हम बात करेंगे कुछ सॉफ्ट स्किल्स के हवाले से कि ये सॉफ्ट स्किल्स आखिर क्यों ज़रूरी है। अगर हम किसी एक सॉफ्ट स्किल को ले लें, सपोज करें आज हम बात करते हैं कम्युनिकेशन स्किल्स की। कम्युनिकेशन स्किल एक ऐसा स्किल है जिसको किंग ऑफ द स्किल्स भी कहा जाता है। दुनिया में जो टॉप 20 स्किल्स है, सॉफ्ट स्किल्स है, उसमें कम्युनिकेशन स्किल को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल जो है वो हर लिहाज से, चाहे आप एक छोटे बच्चे की बात करें या आप एक प्रोफेशनल बंदे की बात करें या आप एक हाउसवाइफ की बात करें या आप एक एजेड बंदे की बात करें या आप सोशल लाइफ की बात करें या प्रोफेशनल लाइफ की बात करें या पर्सनल लाइफ की बात करें, तो हर जगह पे कम्युनिकेशन स्किल लाजमी है कि उसकी इन्वॉल्वमेंट होगी। और आजकल सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हमारे पास आती है वो ये आती है कि हमारे पास कम्युनिकेशन स्किल्स ना होने की वजह से हम शायद उन चीज़ों को अचीव ही नहीं कर पाते जो चीज़ हम अचीव कर सकते हैं। अगर सपोज़ करें आप एक प्रोफ़ेशनल लाइफ़ में हैं और आपके कम्युनिकेशन स्किल्स उस लेवल के नहीं हैं, आपके पास डिग्री है, आप हार्ड वर्किंग है, पंक्चुअल है, लेकिन आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, अपने आइडिया को शेयर करने का तरीका नहीं पता आपको, अपनी वर्किंग एबिलिटी को दिखाने का, मुज़ाहिरा करने का और उसको प्रेज़ेंट करने का वो वे नहीं आता आपको, तो शायद फिर आपका वो हार्ड वर्क होना या आपकी वो डिग्री या आपका वो पंक्चुअल होना शायद आपके काम ना आए। क्योंकि अगर आप कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से उस पोजीशन पर ना पहुंच पाए जिस पोजीशन पर आप पहुंच सकते हैं, तो डेफिनेटली फिर आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल्स, बहुत सारे लोग समझते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल का मतलब सिर्फ ये है कि हम अपनी बात को कह के और चले जाएं या हम अपनी बात को कम्युनिकेट कर पाए, बोल पाए। सिर्फ बोलना ये सिर्फ कम्युनिकेशन का हिस्सा नहीं है। कम्युनिकेशन इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ फोर थिंग्स। ये चार चीजों का एक कॉम्बिनेशन है: स्पीकिंग, लिसनिंग, राइटिंग, रीडिंग। ये चार चीजें मिलके आपका एक कम्युनिकेशन स्किल बनता है। इन चारों चीजों की कॉम्बिनेशन जो है ये कम्युनिकेशन स्किल कहलाती है। आजकल आप देखिए कम्युनिकेशन स्किल्स के इतना गैप है हमारे यहाँ कि पेरेंट्स जो है वो शायद अपनी बात उस तरह बच्चों को नहीं समझा पाते। क्योंकि इसलिए कि शायद उनको वो वे नहीं आ रहा कि बच्चे को किस तरह ट्रीट किया जाए, या बच्चा अपनी बात पेरेंट्स को नहीं समझा पा रहा क्योंकि उनके बीच में कम्युनिकेशन गैप भी होता है। और दूसरी बात ये कि कम्युनिकेशन स्किल ना होने की वजह से वो अपनी बात को उस तरह कन्वे नहीं कर पा रहा स्टूडेंट, बच्चा, अपने पेरेंट्स को, अपने टीचर्स को जिस तरह करना चाहिए। और यहाँ पे एक बात ज़रूर ऐड करूँगा कि ज़ाहिर बात है एजुकेशन फील्ड से जो भी लोग वाबस्ता है, आप आजकल टीचर्स को भी देखें तो उनके कम्युनिकेशन स्किल्स भी, बहुत सारे टीचर्स की कम्युनिकेशन स्किल्स आपको ऐसे मिलेंगे जो इतने इफेक्टिव नहीं होते। वो अपने सब्जेक्ट में तो स्पेशलिस्ट होते हैं, लेकिन उनके कम्युनिकेशन स्किल्स इफेक्टिव ना होने की वजह से उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट स्टूडेंट पे पड़ता है। इसी तरह स्टूडेंट की अगर हम बात करें कि उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स ना होने की वजह से उसका इम्पैक्ट उसके सोशल सर्किट पे पड़ता है, उसकी पर्सनल लाइफ पे पड़ता है। इसी तरह हम पेरेंट्स की बात करें, अगर उनके कम्युनिकेशन स्किल्स उस लेवल के नहीं हैं तो उसका इम्पैक्ट पूरी सोसाइटी पे पड़ता है, अपने बच्चों पे पड़ता है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट स्किल है जिसको आपको सीखना है। इसमें कोई हर्ज नहीं कि आप किसी भी एज में हैं तो आप कब सीख सकते हैं, क्या नो लिमिट। क्योंकि कम्युनिकेशन एक ऐसी चीज़ है कि पैदा होने से लेके मरने दम तक आपको कम्युनिकेट तो करना है, किसी ना किसी फॉर्म में तो करना ही करना है, कोई ना कोई मीडियम तो यूज़ करना ही है। तो कम्युनिकेशन स्किल्स के जितने भी वर्कशॉप्स होते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स के हवाले से जितने भी कोर्सेज होते हैं, आप उनको करें, अटेंड करें, ताकि आप अपने स्किल्स को इन्हांस कर सकें। आप कम्युनिकेशन स्किल्स को इन्हांस करेंगे तो डेफिनेटली आपके बाकी स्किल्स जो है
ان کو ایک ایسی سپورٹ مل جائے گی، ایک پلر مل جائے گا، جس کی وجہ سے آپ آرام سے اپنی سکسیس کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کی پروفیشنل لائف ہو، آپ کی سوشل لائف ہو، آپ کی پرسنل لائف ہو، کمیونیکیشن کا رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ بزنس میں تو یہاں تک کہا جاتا ہے کہ کمیونیکیشن از دا بیک بون آف اینی بزنس۔ کسی بھی بزنس کی جو بیک بون ہوتی ہے نا، اس کو کمیونیکیشن کہا جاتا ہے۔ کیونکہ اگر بزنس کی بیک بون کمیونیکیشن ہو تو ڈیفینیٹلی وہ ہماری لائف میں بھی امپلیمنٹ ہوتی ہے، چاہے آپ کی پرسنل لائف ہے یا سوشل لائف ہے۔ چاہے آپ اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، اپنے والدین کے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے وائف کے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کر رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی کمیونیکیشن اسکل ایک ایسا اسکل ہے جس کے بغیر آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کا گزارا نہیں ہو سکتا۔ آپ کی کمیونیکیشن اسکلس ایسے ہونے چاہیے کہ اس میں کوئل کی طرح وہ مٹھاس بھی ہونی چاہیے اور شیر کی طرح وہ دھاڑ بھی ہونی چاہیے۔ یو نو دیٹ کہ کب کہاں کیسے کون سی بات کہی جانی چاہیے، اور ہر چیز کو سننا چاہیے، کیونکہ جب تک آپ سنیں گے نہیں، یو کین ناٹ بی اے گڈ کمیونیکیٹر۔ کیونکہ سننا اور سمجھ کے بولنا، دس از ویری امپورٹنٹ۔ ہمارے یہاں کچھ لوگ، میں نے کہا نا کہ صرف بولنے کو کمیونیکیشن کہتے ہیں، نو ناٹ ایٹ آل۔ آپ کو سننا بھی پڑے گا، سمجھنا بھی پڑے گا، اور پھر اس کے بعد ماحول کے حساب سے اس کا جواب دینا، اپنے آئیڈیا کو ایکسچینج کرنا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ تو کمیونیکیشن اسکلس پہ کام کریں، جتنا آپ زیادہ اس اسکل پہ کام کریں گے، یہ آپ کو باقی اسکلس میں، آپ کے اکیڈمک میں، آپ کے پروفیشنل لائف میں، سوشل لائف میں سپورٹ کرے گا۔ تو کمیونیکیشن اسکلس کے حوالے سے تبھی اس کو کنگ آف دا اسکلس کہا جاتا ہے۔ سو یو ورک آن اٹ، کیونکہ چوائس آپ کی ہے کہ آپ کس مقام تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ آپ کس مقام تک پہنچنا چاہتے ہیں، اس کے لیے آپ کو اتنا ہی اسکلفل ہونا پڑے گا۔ ویسے تو دنیا میں بہت سارے اسکلس کی بات ہو رہی ہے آج کل، لیکن اگر آپ انیشیلی اسٹارٹ لینا چاہتے ہیں تو پہلے کمیونیکیشن اسکل سے لیں، کیونکہ جب آپ اس اسکل میں مہارت رکھتے ہیں نا، تو پھر باقی چیزیں آٹومیٹیکلی آپ کو سپورٹ کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سب سے بیسٹ امپریشن آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آئیڈیا کو کس طرح سیل کرتے ہیں، اپنے آئیڈیا کو کس طرح پریزنٹ کرتے ہیں، اپنی بات کو کس طرح سمجھا پاتے ہیں، ہر لیول پہ، آفس کے لیول پہ، گھر کے لیول پہ، دوستوں کے لیول پہ۔ تو اس لیے اس پہ کام کریں، جتنا زیادہ ہو سکتا ہے اپنے کمیونیکیشن اسکلس کو انہانس کریں، اور اس پہ کام کریں، اور اپنی لائف کو ایک سکسیسفل بنائیں۔